अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, जमात 12वीं के उर्दू निसाब से हम गज़ल के हिस्से की तरफ बढ़ चुके हैं। इंशाल्लाह आज हम हमारे निसाब की पहली गज़ल जो कि हैदर अली आतिश की लिखी है उसका मुताला करेंगे, उसकी तशरीह करेंगे, उसे समझने की कोशिश करेंगे। उम्मीद है कि आपने इस गज़ल को पढ़ा होगा और इसके मुश्किल अल्फाज को तहरीर भी किया होगा। तो आए, एक बात तो हकीकी है कि सारे आलम में फैली खुशबू देखी, सारे आलम में फैली खुशबू देखी, हर लहजे में महकती उर्दू देखी। बेशक उर्दू ज़बान की खूबसूरती, उसकी महक, उसकी खुशबू हर आलम में हमें महसूस होती है और ये महक, ये खुशबू, ये हुस्न, ये खूबसूरती गज़ल के ज़रिए दोबाला हो जाती है। तो आइए हम गज़ल का मुताला करते हैं। वैसे तो हमने गज़ल का एक मर्तबा मुताला कर चुके हैं, लेकिन आज हम इसकी वजाहत करते हैं, इसे समझने की कोशिश करते हैं। अदब ताचन ए दस्त हवस कातिल के दामन का, अदब ताचन ए दस्त हवस कातिल के दामन का, संभल सकता नहीं अब दोष से बोझ अपनी गर्दन का। थोड़ी तवज्जो चाहूँगी आपकी। इस गज़ल के मतला में, यानी गज़ल के इस पहले शेर में जिस तरह के अल्फाज और जो बयान दिया गया है या जो बातें बताई गई है वो समझने की है। वो इसलिए कि इस शेर में हमें इश्क़ हक़ीक़ी नज़र आती है, इश्क़ हक़ीक़ी नज़र आते हैं और साथ साथ हमें तसव्वुफ़ की झलक भी नज़र आती है। तो यहाँ पर मैं आपको बताती चलूँ शायर का ख़याल क्या है, शायर क्या कहना चाहता है। शायर कहते हैं कि दस्ते हवस कातिल के दामन का अदब कब तक किया जाए और कांधे से अपनी गर्दन का बोझ अब संभाला नहीं जाता। ये तो इसकी नस्वी तरकीब हो गई, लेकिन वजाहत कुछ यूँ बनेगी कि आतिश लखनवी की गज़ल का ये जो पहला शेर है, अवलिन शेर है, मतला जिसे हम कहते हैं, दरअसल इसमें वो इश्क़ हक़ीक़ी को खूबसूरत अंदाज में बयान करते हैं। शायर ने दस्ते हवस और कातिल के अल्फाज को दरअसल इख्तियारी के तौर पर इस्तेमाल किया है। दस्ते हवस और कातिल, ये जो अल्फाज है इस शेर में, तो ये दरअसल इख्तियारतन इस्तेमाल हुए हैं, क्योंकि शायर का कहना है कि ये दुनिया कैसी है, रंगीनियों और ऐश परस्ती की जगह है। दस्ते हवस जहाँ पर ऐश व इशरत ही का सामान मौजूद होता है, कातिल से मुराद ऐश और खुशी है और बहुत ज़्यादा आराम व सुकून है। शायर इनमें से इस कदर मुनमिक हो गया है, इतना महू हो गया है कि उसे महबूब हक़ीक़ी पर तवज्जो देने की कोई फुर्सत ही नहीं मिलती, जैसा कि उसका हक़ है। ठीक है। अदब ताचंद ए दस्ते हवस कातिल के दामन का, संभल सकता नहीं अब दोष से बोझ अपनी गर्दन का। कहता है शायर कि वो दुनियावी मसरूफियात, दुनियावी ऐश व इशरत, दुनियावी रंगीनियाँ, दुनिया की खूबसूरतियाँ, दुनिया की हुस्न में इतना खोसा गया है कि उसको हक़ीक़ी मानों में अपने महबूब यानी कि अल्लाह ताला, यहाँ महबूब से मुराद अल्लाह ताला है, क्योंकि बताया मैंने आपको पहले भी कि ये इश्क़ हक़ीक़ी की तरफ इशारा मिलता है। इसीलिए शायर अपने इश्क़ जिससे है, उसको महबूब से है, उसको नहीं मना पा रहा है, उससे अपनी मोहब्बत का इजहार नहीं कर पा रहा है, क्योंकि वो दुनिया की मोहब्बत में गिरफ़्तार हो चुका है, दुनिया की रंगीनियों में खो चुका है। इसीलिए शायर का कहना है कि दुनिया जो कि कातिल है, जो कि महबूब है, उसके लिए उसके हिर्स व हवस की वजह से इबादत और रियाजत में वो पीछे पड़ रहा है, यानी उसमें तवज्जो कम हो रही है। और शायर अपनी इस तरह की दो तवज्जोही ज़िंदगी या दो जहती ज़िंदगी, दोहरे म्यार के किरदार से उगता चुका है, यानी वो मोहब्बत दुनिया से भी करता है, उसे इश्क़ खुदा से भी है। इसीलिए शायर कहता है मुझे मेरी ज़िंदगी बोझ सी मालूम होती है,
بہت زیادہ میں پریشان ہوں، میں ذہنی کوفت میں مبتلا ہو چکا ہوں، مایوس ہو چکا ہوں۔ جینے کے بجائے مجھے گلے لگانا کا احساس ہوتا ہے موت کو۔ موت میں اپنے گلے لگانا چاہتا ہوں، زیادہ پسند کرتا ہوں، کیونکہ زندگی بوجھ لگنے لگی ہے۔ اسی لیے شاعر کو زندگی جینے کا مزہ نہیں آتا۔ لیکن یہ بات اس نے واضح انداز میں بیان نہیں کی، اس نے بس اشاروں کنایوں میں سمجھانے کی کوشش کی ہے۔ سمجھ سکتا نہیں اب دوش سے بوجھ اپنی زندگی کا۔ ٹھیک ہے، تو اب ہم اگر اس کی شعری ترکیب کو سمجھیں گے یا اس کی صنعتی ترکیب کو سمجھیں گے تو دیکھیے گا بیٹا اس میں شاعر نے کون کون سے صنعتیں استعمال کی ہے، کون کون سی صنعتیں استعمال کی ہے۔ تو یہاں پر ہم نے جب صنعتوں کو سمجھا تھا، سیکھا تھا، اس وقت آپ کو ہم نے کئی ایک صنعتیں بتائی تھی، جن میں سے ایک ہم نے بتایا تھا استعارہ، صنعت استعارہ۔ یہاں پر شاعر نے صنعت استعارہ کے لیے جو الفاظ استعمال کیے ہیں وہ ہم دیکھتے ہیں دست ہوس اور دوسرا ہے قاتل۔ ٹھیک ہے، یہ دونوں کیا ہے؟ عیش کشی اور دنیا کی رنگینیوں کی طرف اشارہ دیتے ہیں۔ دنیا کی رنگینیوں کے بدلے میں استعمال ہونے والی دست ہوس دنیا کے عیش و آرام میں کھو جانا، دنیا کی رنگینیوں میں کھو جانا ہے۔ قاتل سے مراد محبوب کی اداؤں کا اسیر بن جانا، اور محبوب اپنی اداؤں سے قتل کر رہا ہے۔ اب محبوب یہاں پر دنیا ہے، محبوب یہاں پر دنیا ہے جس میں کھو کر حقیقت کو بھول بیٹھا ہے شاعر۔ تو اس طرح سے یہ صنعت استعارہ بنا۔ اور اگر ہم دوسری طرف بڑھتے ہیں، اگر اس پر تھوڑا سا اور غور کرتے ہیں یا تھوڑی توجہ مزید دیتے ہیں تو ہمیں کچھ اور بھی چیزیں نظر آئے گی، جیسے ادب، ٹھیک ہے، اور اب ہمیں دیکھنا ہے ادب اور اب میں صرف دال کا فرق نظر آتا ہے۔ دال ہٹا دو تو اب بن جائے گا، اب میں ہم دال ملاتے ہیں تو بڑا ادب نظر آتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو جب ادب یا اب میں ایک حرف کی کمی بیشی ہوتی ہے تو ایسی صورت میں ہم اس نسبت سے اس صنعت کو ہم صنعت تدنیس زائد یا ناقص کہیں گے۔ ٹھیک ہے، زائد اضافہ ہوا، ناقص میں نقص نظر آیا، ادب میں سے دال ہٹا دیا گیا، لیکن معنی بدل گئے، ہے نا۔ یہاں پر جیسے ادب بنا تو یہاں اب بن گیا، اس طرح سے یہ الگ الگ ہو گیا۔ تو یہاں پر صنعت استعارہ بھی ہے اور صنعت تدنیس ناقص و زائد بھی ہے۔ ہمیں ہر ایک شعر کو بہت باریکی سے سمجھنا ہے، مفہوم کے ساتھ سمجھنا ہے، اور ساتھ ساتھ صنعتوں پر بھی توجہ دینی ہے تاکہ امتحان میں آپ کو کسی قسم کی دقت نہ ہو، پریشانی نہ ہو۔ امید کرتی ہوں پہلا شعر آپ سمجھ چکے ہوں گے۔ چلیے اب ہم دوسرے شعر کی طرف بڑھتے ہیں۔ دوسرا شعر ہے: بہار ایک دل کے داغوں نے دکھائی چشم قاتل کو، بہار ایک دل کے داغوں نے دکھائی چشم قاتل کو، دہانے زخم سینہ بن گیا دروازہ گلشن کا۔ اب یہاں ہم نے دیکھنا ہے نثری ترکیب، پہلے میں بتاتی چلوں۔ شاعر نے اس شعر کی نثری ترکیب کچھ اس طرح سے پیش کی کہ شاعر کے دل کے داغوں نے قاتل کی آنکھوں کو وہ باہر دکھائی کہ سینے کے زخم کا دہانہ گلشن کا دروازہ نہ بن سکا یا نہ بن گیا، دروازہ نہیں بنا۔ مطلب یہ ہے شاعر کے دل کو محبوب کی وجہ سے، معشوق کی وجہ سے بہت زیادہ چوٹیں پہنچی ہیں، بہت زیادہ داغ پہنچے ہیں، بہت زیادہ زخم آئے ہیں۔ اس کے بعد شاعر نے پھر یوں بھی کہا کہ معشوق کی آنکھوں کی وجہ سے وہ باہر نہیں دیکھ سکا، جو اس کے سینے کے زخم کا دہانہ گلشن کا دروازہ نہیں بن گیا۔ مطلب یہاں پر شاعر کو بہت زیادہ تکلیف پہنچی ہے۔ آئے ہم اس کی تشریح کو سمجھتے ہیں۔ معشوق جو کہ شاعر کا دوست ہے، محبوب ہے، اس کے فراق میں یعنی کہ اس کی جدائی میں شاعر کے دل کا حال انتہائی بدحال ہو چکا ہے۔ شاعر کا دل بہت زیادہ داغدار ہو چکا ہے، اس کا سینہ چھلنی ہو چکا ہے، اس کے چشم ابرو کی ایک جنبش سے پربہار ہو گیا۔ دیکھیے یہاں پر ہوا کیا کہ شاعر کا سینہ تو اس کے محبوب کی غم کی وجہ سے، داغ کی وجہ سے چھلنی ہو گیا تھا، بہت زیادہ پرخار ہو چکا تھا، لیکن محبوب نے نظر عنایت کی، محبوب نے جب ایک چشم ابرو کی اس کی جنبش دکھائی تو اس کے سینے میں، داغدار سینے میں بہار آ گئی۔
اس کا لولہان سینہ باب گلشن بن گیا، یعنی کہ گلشن کا دروازہ بن گیا، جہاں پر جاتی ہی پھول ہی پھول، رونق ہی رونق، بہار ہی بہار، مہک ہی مہک، خوشبو ہی خوشبو اور خوشیاں ہی خوشیاں محسوس ہونے لگتی ہے۔ تو یہ صرف اور صرف اس کے محبوب کی ایک نظر کی عنایت ہے۔ جب اس نے دوست سے اس کے نامناسب رویے کی شکایت کی تو وہ بجائے شرمندہ ہونے کے اپنے برتاؤ میں شدت اختیار کرتے ہوئے شاعر کو مزید گہرے زخم دینے لگا۔ شاعر کا کیا کہنا ہے کہ بہار ایک دل کے داغوں نے دکھائی چشم قاتل کو۔ چشم قاتل یہاں محبوب ہے۔ چشم قاتل قتل کرنے والی آنکھ، چشم قاتل کہیں گے قتل کرنے والی آنکھ، یعنی ابرو کو خم دے کر جس طرح سے دیکھا جاتا ہے۔ تو یہاں پر شاعر نے اپنے دل کے غم جب دکھائے تو اس نے یہاں طنزیہ انداز میں کہتا ہے شاعر کہ اس نے یہاں اپنے محبوب کی بے رخی یا محبوب کے بے مروت رویے کی شکایت کرتے ہوئے کہا ہے کہ جب میں نے اپنے دل کے داغ دکھائے، دل کے زخم اسے بتائے، تو وہ شرمندہ ہونے کے بجائے میرے ساتھ مزید شدت والا رویہ اختیار کرتا ہے۔ اس کے ساتھ کہتا ہے شاعر، آگے بتاتا ہے کہ اس پھولوں کے اس قدر اضافے سے اس کا سینہ گلشن بن گیا ہے، یعنی کہ اس نے یہاں پر طنزیہ انداز میں کہا ہے گلشن، دراصل وہ اپنے دل کے داغ کو، دل کے زخم کو کہتا ہے، یعنی زخم کے پھول اتنے زیادہ بڑھتے چلے گئے جس طرح سے گلشن میں یا باغ میں ہوتے ہیں۔ یہاں شاعر نے اپنے لولہان سینے کو گلشن کا دروازہ کہا ہے، یعنی گیٹ آف گارڈن کہا ہے۔ کتاب کے سرورق کی طرح باغ کا گیٹ یا باغ کا جو دروازہ ہوتا ہے، باب الداخلہ جو ہوتا ہے، وہ زیادہ ہی خوبصورت ہوتا ہے، جیسے کہ جاذب نظر جس کو ہم کہہ سکتے ہیں۔ اسی طرح سے کیونکہ جب کتاب کا جو سرورق ہوتا ہے، پہلا جو ورق ہوتا ہے، شروعات کا جو ورق ہوتا ہے وہ جاذب نظر ہوتا ہے، اسے دیکھتے ہی انسان اس کا مطالعہ کرنے کی خواہش رکھتا ہے۔ دوست نے شاعر کے گلشن یعنی کہ اس کے سینے کو بے مثال و لاجواب پھولوں سے آراستہ کر دیا۔ مطلب ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ اس کا سینہ اتنا زیادہ زخمی ہے، سینے کے زخم اتنے گہرے ہو گئے ہیں کہ وہ بھرنے کا نام ہی نہیں لیتے، یعنی ہر لمحہ اسے ٹیس ہونے لگتی ہے، درد ہونے لگتی ہے، اور اس کا منہ یعنی جو سوراخ ہے وہ بڑھ کر دروازے کی مانند ہو گیا ہے، یعنی بہت زیادہ کھل سا گیا ہے، اور اس میں صرف اور صرف درد کسب اور کرب کا احساس ہونے لگتا ہے۔ چلیے ہم اگلے شعر کی طرف بڑھتے ہیں۔ کڑاپن آ کے مردان خدا کے چل نہیں سکتا، کڑاپن آگے مردان خدا کے چل نہیں سکتا، کف داؤد میں یکساں ہے یہاں عالم موم و آہن کا۔ دیکھیے، کڑاپن آگے مردان خدا کے چل نہیں سکتا، کف داؤد میں یکساں ہے عالم موم و آہن کا۔ نثری ترکیب کچھ یوں بنے گی اس کی، اللہ کے بندوں کے آگے سخت الفاظ چل نہیں سکتے۔ سخت الفاظ سے مراد یہاں پر اظہار تکبر، کڑاپن مزاج کی سختی، مغرور ہونا یا غرور کے انداز میں، تکبر کے انداز میں بات بیان کرنا، یہ بالکل بھی اللہ کے جو معزز بندے ہوتے ہیں، برگزیدہ بندے ہوتے ہیں، مردان خدا جو ہوتے ہیں، ان کے سامنے اس طرح کی اکڑ کام نہیں آتی، کیونکہ حضرت داؤد علیہ السلام کی ہتھیلی میں لوہا اور موم دونوں برابر ہیں۔ دیکھیے، یہ جو شعر ہے صنعت تلمیح سے تعلق رکھتا ہے۔ تیسرا والا شعر کف داؤد، کف داؤد کے معنی ہوتے ہیں داؤد علیہ السلام کی ہتھیلی یا داؤد علیہ السلام کے ہاتھ، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر تلمیح کا شعر بنا، اس لیے یہ یاد رکھنا ہے آپ نے، تلمیح والا شعر ہے یہ۔ شاعر کا کہنا ہے اظہار تکبر اور غرور کو اس روئے زمین پر کبھی بھی روا ٹھہرا ہوا ہم نے نہیں دیکھا، کیونکہ اس کائنات کا حقیقی مالک اللہ تعالیٰ ہے اور یہ ساری صفات اسی کے لیے روا دوا ہیں۔ ایسے میں خدا کے جو بندے ہوتے ہیں ان کے سامنے اگر تکبر، فخر، غرور کا مظاہرہ کیا جائے تو یہ بات ہمیں یاد رکھنی چاہیے کہ لوہا حضرت داؤد علیہ السلام کے ہاتھوں میں آ کر موم کی طرح نرم ملائم ہو جاتا تھا، جبکہ لوہا انتہائی سخت ہوتا ہے، لیکن لوہے کا تکبر حضرت داؤد علیہ السلام کے ہاتھوں میں آ کر ٹوٹ جاتا تھا۔ یہاں شاعر دراصل
غرور اور تفاخر میں مبتلا سخت زبان لوگوں کو اپنا رویہ بدلنے کی تلقین کر رہا ہے۔ ایسے لوگ جو تکبر کا شکار ہو چکے ہیں، غرور کا شکار ہو چکے ہیں اور مغرور قسم کے لوگ اپنی زبان سے لوگوں کے دلوں کو گزند پہنچاتے ہیں، ایسے لوگوں کے لیے شاعر نصیحت کرتا ہے، تلقین کرتا ہے، بتانے کی کوشش کرتا ہے کہ دیکھو حضرت داؤد علیہ السلام کے ہاتھوں میں لوہا بھی موم بن جاتا تھا، یعنی تکبر کبھی کام نہیں آتا۔ انہیں یہ جتا دینا چاہتا ہے کہ ان کے دل دکھانے والی باتوں اور گالیوں سے اللہ تعالیٰ کے جو نیک بندے ہیں، مردان خدا ہم جن کو کہتے ہیں، ان پر کوئی اثر نہیں پڑتا، یعنی ان کے سخت کلامی کا نرم و خوش گفتاری سے وہ جواب دیتے ہیں۔ آپ نے کبھی دیکھا ہوگا جو اللہ والے ہوتے ہیں، جو ولی اللہ ہوتے ہیں یا اللہ کے بندے ہوتے ہیں، برگزیدہ بندے ہوتے ہیں، ان پر آپ اگر تکبر کی بات بھی کرتے ہیں ان کے ساتھ، یا ان کے ساتھ آپ زیادتی بھی کر دیتے ہیں اپنی بدزبانی کے ذریعے، تو بھی ان پر کوئی اثر نہیں ہوتا، وہ مسکراتے ہیں اور ساتھ ساتھ خوش گفتاری کے ساتھ آپ سے پیش آتے ہیں۔ تو شعر میں اعتدال و میانہ روی کو بتاتے ہوئے انہوں نے سرفرازی اور بلندی کے پانے کا ذریعہ بھی ہمیں بتانے کی کوشش کی ہے۔ اب دیکھیے گا یہاں پر صنعتوں کے اعتبار سے اگر ہم دیکھیں تو یہاں ہمیں معلوم پڑتا ہے موم وہ آہن، موم نرم ملائم چیز ہے، آہن لوہے کو کہتے ہیں، یعنی انتہائی سخت چیز ہے۔ اس حساب سے یہ جو شعر بنا وہ تضاد کا بنا، یہ شعر صنعت تضاد بن جائے گا، ٹھیک ہے۔ اور اس طرح سے یہاں پر تلمی بھی بن گیا، تضاد کے ساتھ ساتھ کف داؤد کی وجہ سے تلمی بھی بنا، تلمی جس میں تاریخی واقعے کی طرف اشارہ دیا جاتا ہے یا کسی خاص شخصیت کی طرف اشارہ ملتا ہے، تو داؤد علیہ السلام کی طرف اشارہ ہے کہ ان کے ہاتھوں میں لوہا بھی موم بن جاتا تھا۔ دو صنعتیں اس میں بھی استعمال ہوئی ہے۔ چلیے ہم آگے بڑھتے ہیں۔ اگلا شعر ہے ہمارا، در فردوس پر رضواں سے رخصت کون لیتا ہے، در فردوس پر رضواں سے رخصت کون لیتا ہے، سمجھتا ہوں میں کھیل ایک پھاندنا دیوار گلشن کا۔ اب دیکھیں یہاں پر شاعر کیا بتاتا ہے، در فردوس یعنی کہ محبوب کا در پر رضوان جنت کے دربان کا نام ہے، فرشتے کا نام ہے، اس سے اجازت کون لیتا ہے، یعنی کہ محبوب کے در پر جانے کے لیے اس کے پہرے دار یا اس کے دربان سے اجازت لینے کی ضرورت پڑتی ہے۔ گلشن جو کہ محبوب کا مکان ہے، اس کی دیوار کو پھاندنے میں ایک کھیل سمجھتا ہوں۔ اس کی دیوار پھاندنا یعنی ایک طرف سے دوسری طرف چلے جانا، دیوار کی آڑ سے ایک اور سے دوسری اور جانا پھاندنا کہلائے گا۔ تو بائیں ہاتھ کا کھیل ہے شاعر کے لیے، سمجھ آ رہی بات، یعنی کہ محبوب سے ملاقات کے لیے وہ دیواریں پھاندنا کوئی مشکل کام نہیں سمجھتا۔ یہ خالص غزل کا شعر ہے جو آتش کے مزاج سے خطی ہم آہنگ ہمیں نظر نہیں آتا، کیونکہ ان کے مزاج میں ہمیں عشق حقیقی اور ساتھ ساتھ تصوف کا رنگ نمایاں نظر آتا ہے۔ تو اس حساب سے ہم دیکھیں تو عشق و عاشقی کی باتیں تو بتائی جا رہی ہے لیکن مجازی انداز میں۔ معشوق کے دربان کو جس طرح سے رضوان سے تشبیہ دے کر انہوں نے جس عزم و ارادے کا اظہار کیا ہے وہ ان کی صوفی مزاج شخصیت سے خطی میل نہیں کھاتا۔ رضوان جنت کے داروغہ کا نام ہے، جنت کے پہرے دار کا نام ہے، وہ فرشتہ جو جنت کا نگہبان ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس سے اجازت لیے بغیر آپ جنت میں داخل تو ہو نہیں سکتے، لیکن محبوب کے دربان گھر کی رکھوالی کرنے والے، محبوب کے دربار کی رکھوالی کرنے والے سے اجازت لینا شاعر کے لیے کوئی بڑی بات نہیں، اس کے لیے بائیں ہاتھ کا کھیل ہے۔ اس لیے یہاں پر شاعر کہتا ہے، یہاں دیکھیے گا کہ وہ بالکل صوفی من شاعر ہونے کے باوجود اس طرح کی باتیں یا اس طرح کا خیال ان کی شاعری میں ہمیں تذبذب کا شکار کر دیتا ہے۔ ہم بقرار سے ہو جاتے ہیں کہ شاعر اپنے حوصلے اور عزم کے ساتھ کیا اس طرح کی باتیں کر سکتا ہے۔ اس نے یہاں پر معشوق کے جو دربان ہیں، جو اس کے نگران کار ہے، ان کو اس نے کیا کہا ہے، جنت کے داروغہ سے تشبیہ دے دی ہے۔ دربان کو رضوان تک کا خطاب دینے میں اس نے کوئی بخیلی کا مظاہرہ نہیں کیا۔ اس کے ساتھ ہی یہ بات بھی اس شعر میں ابھر کر سامنے آتی ہے کہ دربان کو باتوں میں الجھا کر اور موقع پا کر محبوب کی زیارت کرنے کے جنون میں خلاف ادب کام کرنے سے بھی وہ گریز نہیں کرے گا۔ اس نے جوش اور عزم کا مظاہرہ کرتے ہوئے بتایا کہ اس کے لیے یہاں پر دیکھیے، پھاندنا دیوار گلشن کا سمجھتا ہوں میں کھیل ہے،
ठीक है। तो उसने ये खेल बताया है, उसने अपने इरादों को ज़ाहिर किया है और ये भी बात बता दी है कि दरबान की नज़र बचाकर दीवार फाड़ना उसके लिए कोई मुश्किल काम नहीं है। इस शेर से दोस्त की मुसलसल अदम इल्तिफाती से शायर की आजिज़ आ जाने का इजहार भी नज़र आता है, यानी कि हमें बहुत ज़्यादा शायर की उकताहट भी नज़र आती है। अब एक और बात हम सनती एतबार से समझेंगे। इस शेर में शायर ने क्या किया है, रिजवान का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। इस शेर में शायर ने रिजवान का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है जो कि जन्नत के दारोगा का नाम है। इस लिहाज से ये शेर तलमी वाला बन गया, तलमी वाला शेर बन गया। उसके साथ साथ यहाँ पर रियायत लफ्ज़ी भी इस्तेमाल हुई है। रियायत लफ्ज़ी कौन कौन सी है देखेंगे हम। दर की रियायत से दीवार बना, दर दीवार बना, दर के साथ हम देखते हैं यहाँ पर दीवार बन गया, दरे फिरदौस के लिए दीवार बन गया, ठीक है। उसके बाद देखिएगा फांदना, इजाज़त वगैरह अल्फाज आए, इसलिए शेर में मिरातुन नज़ीर भी नज़र आता है। देखो दर दीवार के लिए इस्तेमाल हुआ है, दीवार का फांदना, उसके साथ साथ इजाज़त का लेना, है ना। रुखसत कौन लेता है, यानी इजाज़त, रुखसत से मुराद यहाँ पर इजाज़त है। तो ये सनत मिरातुन नज़ीर भी हो सकती है। चलिए हम अगला शेर देखते हैं। हुई है मर्द में दुनिया की सूरत से ये बेजारी, हुई है मर्द में दुनिया की सूरत से ये बेजारी, गुमा होता है अपने साए पर भी हमको दुश्मन का। नसरी तरकीब कुछ यूँ बनेगी। दुनिया के इंसानों की सूरत से इतनी बेजारी है कि अपने साए पर भी उस दुश्मन का गुमान होता है। यानी शायर दुनिया के इंसानों से उकता चुका है, उसे हर एक इंसान दुश्मन नज़र आता है, यहाँ तक कि उसका साया भी उसे दुश्मन ही नज़र आता है। अब देखिएगा शायर क्या कहना चाहता है कि जिस आहत में उसने आंखें खोली हर तरफ फितना फसाद जैसा माहौल था। अब देखिए इस शेर में यहाँ पर मजमून बदल गया है। हम पिछले अशार तक इश्क और आशिकी के क़स्से को देख रहे थे, उसके इश्क और आशिकी में बेजारी भी हमें देखने को मिली, लेकिन इस शेर में शायर बहुत ज़्यादा उकताया हुआ नज़र आता है। लेकिन किस बात से, दुनिया के सितम से, इंसानों के जुल्म व सितम से, लोगों का बाहम दुश्मन होकर रहने से, इंसानी चपखलिश से और ज़माने के बेजारी से, यानी बेमुरवती से। इस कदर बेमुरवती, धोखा और रियाकारी इतनी बड़ी है कि शायर बहुत आजिज़ नज़र आता है। वो इतना आजिज़ आ गया है कि अपने खौफ से भी उसे, अब अपने साए से भी उसे खौफ महसूस होने लगता है। यही वजह है कि उसे दुश्मन से ताबीर करता है। हालांकि उसका अपना साया है, लेकिन फिर भी उसे यूँ लगता है कि ये पहलू भी निकल सकता है कि बहुत ज़्यादा वो बेएतबार हो चुका है दुनिया से, उसके अंदर बेएतबारी की फ़िज़ा छाई हुई है। शायर अपने पराई की तमीज़ तक खो बैठा है, क्योंकि उसने बहुत सारे धोखे खाए हैं, बहुत सारी उसने रियाकारी को अपनी आँखों से देखा है, उसने बहुत सारी दुश्मनियों को देखा है, बहुत सारे लोगों को एक दूसरे पर जुल्म करते देखा है, बेमुरवत होते देखा है, हक़ मारते देखा है। इसीलिए शायर को समाजी अक़दार पर अब ख़त्ई यकीन नहीं है, बल्कि उसने समाजी ख़दरों का इन्हितात होते देखा है। वैसे आज के हालात पर भी ये शेर सादिक़ आता है, क्योंकि आज का ज़माना भी इसी तरह पुराशूब हमें नज़र आता है। चले हम अगला शेर देखते हैं। सताया है निहायत इनक़लाब दोहर ने हमको, सताया है निहायत इनक़लाब दोहर ने हमको, रहा करता है चश्म तर के ऊपर गोशा दामन का। शायर का कहना है, नसरी एतबार से देखेंगे कि इनक़लाब दोहर यानी ज़माने की तब्दीली, इनक़लाब तब्दीली को कहते हैं, दोहर ज़माने को कहेंगे। दुनिया की जो तब्दीली है, ज़माने की जो तब्दीली है, उसने हमें बहुत सताया है, जिसकी वजह से चश्म तर यानी कि आँखों की नमी हमेशा पर दामन का गोशा रहा करता है। ठीक है, अब हम समझने की कोशिश करें कि इस शेर से शायर के हालात की अक्कासी होती है, यानी शायर के हालात ज़िंदगी का हमें पता चलता है कि किस दौर में वो पैदा हुए थे, किस दौर के हालात से उन्होंने अपने आप को यहाँ पर गुजारा है, किस तरह से अपने आप पर उन्होंने मुसीबतें उठाई है। ख़ास तौर पर उनकी शायरी जब संजीदगी के मरहले में दाखिल होती है तो वो नहायत ही पुराशूब ज़माना नज़र आता है। ख़ास तौर से नवाबीन व सलातीन का जो ज़माना है, एक के बाद दिगरे अपने मनसब व मर्तबे से दूर करते जाते नज़र आते हैं, क्योंकि यहाँ पर फ़िरंगियों का बोलबाला रहा है पूरे हिंदुस्तान में।
अंग्रेज़ों की हुकूमत रही, उमराओं का ज़माना था, लेकिन नवाब और उमरा भी अंग्रेज़ों की बात गुज़ार बनते गए और अंग्रेज़ों की ही साए में वो आगे बढ़ते रहे, उनकी हुकूमत चलती रही। आतिश जैसा संजीदा और फ़िक्रमंद या मुफ़क्किर शायर हालात में खामोश कैसे रह सकता था? लिहाजा उन्होंने आमरीत और इस कदर बर्बरियत वाले ज़माने में अपने जो पंजे थे मजबूती से गाड़े रखे, जैसे कि दम मारना आसान नहीं था। यानी यहाँ पर इस ज़माने में जो अंग्रेज़ों का ज़माना था, हर तरफ जुल्म सितम उरूज पर था। ऐसे ज़माने में अपने आप को टिकाए रखना, अपने आप को बनाए रखना, अपने आप को खड़ा करना बहुत मुश्किल काम होता है, मुश्किल अमर है। ऐसे में शिकवा और एहतजाज की हिम्मत जुटा पाना बहुत ज़्यादा दिलगुर्दे का काम माना जाता है, बहुत ही मुश्किल काम है। ऐसे मामले को उन्होंने क्या किया है, बहुत मुश्किलों से संभाला है। अपनी इसी बेबसी पर शायर आंसू बहाता रहता है और देखिएगा मिसरा सानी जो है रहा करता है चश्मितर के ऊपर गोशा दामन का। इसमें वो बताते हैं कि ये बात खुलकर हमारे सामने आती है कि बेबसी इस हद तक पहुंची है कि सिवाय आंसुओं के और कोई चारा नहीं है। गोशा दामन का यानी कि उनका दामन हमेशा चश्मेतर की वजह से, आंसुओं की वजह से भीगा रहता है, क्योंकि वो रोने या आंसू बहाने के सिवा कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि हर तरफ ताकतें उनकी है, अंग्रेज़ों की है, और यहाँ पर सिवाय खुदा के वो किसी और पर भरोसा कर नहीं सकते और हमेशा वो शिकवा ही करते हैं अपने आंसुओं के ज़रिए। गज़ल का आखिरी शेर हम देख रहे हैं, क्या एक आन में तेग़े ख़ज़ा ने, क्या एक आन में तेग़े ख़ज़ा ने साफ दो टुकड़े, क्या एक आन में तेग़े ख़ज़ा ने साफ दो टुकड़े, गुमा ही रह गया दुश्मन को आतिश अपने जोशन का। देखिए शायर का क्या कहना है कि तेग़े ख़ज़ा ने एक पल में दुश्मन के इस तरह ठीक ठीक दो टुकड़े कर दिए कि दुश्मन का जो जोश था वो गुमान की तरह रह गया, बस वहम ही बनकर रह गया। उसको जो एक एतबार था, एतमाद था कि मैं तो ताकतवर हूँ, यानी मुझे कोई हरा नहीं सकता, मुझे कोई ज़िरा नहीं सकता, लेकिन तेग़े ख़ज़ा ने यानी मौत की तलवार ने ऐसी काट मारी, यानी ऐसे उसके टुकड़े किए कि उसका गुमान, उसका वहम, उसका गरूर टुकड़े होकर रह गया और वो देखता ही रह गया। जैसे कि कहा एक शेर यूँ भी है कि आगाह अपनी मौत से कोई बशर नहीं, आगाह अपनी मौत से कोई बशर नहीं, सामान 100 बरस का है पल की खबर नहीं। ठीक इसी तरह इस शेर पर सादिक आता है। देखा जाए तो आतिश लखनवी के इस मक़ता की मुकम्मल तफसीर यही शेर है, क्योंकि इंसान अपनी मौत से वाकिफ़ नहीं है। बशर के माने इंसान आदमी है, आदमी के होते हैं, तो कोई अपनी मौत के बारे में जानता नहीं है कि किस लम्हा उसे मौत आ दबोचेगी, लेकिन उसके बावजूद हम क्या करते हैं, 100 बरस का सामान इस दुनिया में जमा करके रख लेते हैं, जबकि हमें अगले लम्हे की भी खबर नहीं कि हम अगले लम्हा सांस ले पाएंगे भी कि नहीं। उसके बावजूद 100 बरस का सामान हम जमा किए जाते हैं। तो बहरहाल उस जैसे कोहना मश्क और जहाँ दीदा शायर का यही क़िस्सा है या हिस्सा है। जोशन का इख्तियार इस्तेमाल करके उन्होंने दुनिया जहान की तमाम रिवायतों और उलझनों को वाज़ेह कर दिया है, जिनसे वाबस्ता रहकर इंसान बेबाक या गाफिल हो जाता है। शायर के मुताबिक इंसान जानबूझकर मौत को नज़रअंदाज करके दुनिया में इस तरह रहता है गोया इसे कभी यहाँ से जाना ही नहीं है, मौत से कभी गले मिलना ही नहीं है, लेकिन फ़रिश्ता अजल की आमद उसे उसकी हैसियत व औकात का पता एक पल में बता देती है। फ़रिश्ता अजल यानी कि मौत का फ़रिश्ता जिस वक्त आता है उस वक्त एहसास होता है कि उसने अपनी ज़िंदगी किस तरह से गुजारी, जिसको उसने हमेशा रहने वाली ज़िंदगी समझा था, एक लम्हा में वो बिखर सी गई, एक लम्हा में ही वो ख़त्म हो जाती है। इस तरह से अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारी यहाँ पर ये गज़ल मुकम्मल होती है। आप लोग इस गज़ल को एक मरतबा पढ़िए, मुश्किल अल्फाज को समझने की कोशिश कीजिए और वीडियो को गौर से देखकर समझिएगा। अगले वीडियो में इंशाल्लाह हम अगले लेक्चर में इंशाल्लाह किसी और मज़मून के साथ दोबारा हाजिर होंगे आपके पास। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।